बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत के साथ होंगे। नाजरीन, एक नई इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। नाजरीन इकराम, सब्र और शुक्र अमूमन ये दो लफ्ज़ एक साथ सुनने में आते हैं। आजमाइशों पर सब्र करना और नेमतों पर शुक्र करना ज़िंदगी को मज़ीद खूबसूरत बनाने के ये दो खूबसूरत असूल हैं। सब्र के फल के जायकों से फिर किसी और वीडियो में ज़िक्र करेंगे। आइए आज शुक्र करना सीखते हैं। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि तुम शुक्र करो, मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। अल्लाह पाक की अता की गई ज़िंदगी पर राज़ी रहना और ज़िंदगी का हुस्न बढ़ाती नेमतों पर शुक्र अदा करना इस ज़ात मुबारका का अपने बंदे पर हक़ है, जिसने हमारी ज़िंदगी को इन नेमतों से सजाया। सर से लेकर पाँव तक हम अपने जिस्म के अज़ा और उनसे जुड़ी नेमतों पर ही शुक्र अदा करने लगे तो इनका ही शुमार मुमकिन नहीं। आजकल के मशीनी दौर में हम हर शय के साइंसी तौजीह तलाश करते हैं और इस तौजीह के साथ कुरान पाक की याद दहानी मुंसलिक हो जाए तो शक की कोई गुंजाइश ही नहीं बचती। क्या आप जानते हैं कि शुक्रगुजारी, शुक्र अदा करना और इसका इजहार करने का बज़ाहिर छोटा सा अमल आपके जिस्मानी और ज़हनी सेहत पर बहुत गहरा असर डालता है। बहरहाल रिसर्च से ये रिसर्च साबित हो चुका है कि शुक्रगुजार होना आपकी खुशियों के जायके को बढ़ाता है, बेहतर और पुरसकून नींद की वजह बनता है, जिस्म को ताकत और एतमाद फराहम करता है, बेचैनी, इज़्तिराब और एंग्ज़ायटी और उदासी जैसा कि डिप्रेशन की अलामात के तदराक में मुआवन साबित होता है, जिस्मानी दर्द में भी हैरत अंगेज़ कमी का बायस बनता है। शुक्र की ये बज़ाहिर मुस्बत आदत ना सिर्फ ये कि आपके जिस्मानी और ज़हनी सेहत के लिए करिश्माती साबित होती है, बल्कि आपके रोज़मर्रा के मामलात और तल्लुकात पर भी अपने असरात साबित करती है। ये आदत रिश्तों के बीच की करवाहट के लिए और ज़हर कातिल का काम करती है। आपके दफ्तर, काम करने की जगह पर मौजूद लोगों के साथ आपके तल्लुकात को खूबसूरत बनाती है। ज़िंदगी के मामलात को लेकर शिकायत, बेचैनी, इज़्तिराब और इंतहाई हालत में दौलत की हवस को छूती ख्वाहिश की मौजूदगी में अपनी ज़िंदगी में मौजूद नेमतों का कुफ्र करते लोगों में शुक्रगुजार बनना नशे की मानद है। आप एक बार इसका असल जायका चख लें तो फिर नाशुक्री की क्या मजाल कि वो आपके पास भी फटक भी जाए। मर्ज़ बढ़ता गया जूजू दुआ की मुसद्दक। आप जितना इस आदत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएंगे, इसके मामलात और वाक़यात इतने ही मुस्बत और ख़ूबसूरत होते जाएंगे। हमारी ज़िंदगी शुक्र के लायक नेमतों से बड़ी पड़ी है। अब सवाल ये है कि आखिर आगाज़ कहाँ से किया जाए। इसके लिए चंद मामूलात पर हम आज इस वीडियो में नज़र डालेंगे। नाज़रीन इकराम, सुबह का आगाज़ शुक्रगुजारी के इजहार से कीजिए। शुक्र की आदत का बीज बोने के लिए सबसे पहले ज़रख़ेज़ ज़मीन है। सुबह का वक़्त यानी दिन का आगाज़ है। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने हमें मारने के बाद ज़िंदा किया और हमें आखिरकार उसकी तरफ लौट कर जाना है। यह है सही बुखारी, सही मुस्लिम में यह हदीस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई गई इस दुआ से अंदाज़ा होता है कि सुबह आँख खुलते ही सबसे पहले शुक्र अदा करना वाजिब है कि हमें मौतनुमा नींद से निकालकर एक और रोशन दिन दिया गया। दिन के आगाज़ की इस पहली सोच, पहली दुआ, पहले शुक्र का असर दिन भर के तमाम कामों पर पड़ता है। इस नए दिन के लिए शुक्रिया अल्लाह जी, मैं शुक्रगुजार हूँ कि मुझे एक नया दिन अता किया गया। दूसरा है इबादत कीजिए। दिन का आगाज़ इबादत, नमाज और तस्बीहात से करना दरअसल शुक्रगुजारी का ही इजहार है कि हमें हमारे खालिक ने एक नया दिन नेमत की तरह दिया है। इसकी इबादत, उसका शुक्र अदा करने का ही एक तरीका है। हमारी इबादत अमूमन हमारी ख्वाहिशात और इगराज के गिर्द घूमती हैं, लेकिन अगर अपनी इबादत को शुक्र की गर्ज से जोड़ लिया जाए तो उसके फ़वाइद तो चंद हो जाते हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ, मेरी ज़िंदगी की मुश्किलात मुझे मजबूत तर बना रही हैं। नाज़रीन इकराम, तीसरा जो तरीका है, रोज़ाना शुक्रगुजारी तहरीर करने की आदत डालें। शुक्रिया के मुसन्नफ़ डॉक्टर रॉबर्ट ने अपनी तहकीक ज़िक्र करते हैं कि दो ग्रोहों पर तजर्बा किया गया। एक को अपनी डायरी में हफ्तावार 5 चीज़ें तहरीर करने को कहा गया जिसके लिए वो शुक्रगुजार हैं, और दूसरे ग्रोह को वो 5 चीज़ें तहरीर करने को कहा गया जिसके लिए वो शिकवा किना है। पहले ग्रोह को अपनी खुशी, इत्मीनान, जिस्मानी और ज़हनी सेहत में इजाफे का इजहार करते पाया गया, जबकि दूसरे ग्रोह का तजर्बा उसके उलट था। नेमतों का शुमार करना आपके नज़दीक उनकी अहमियत को बढ़ा देता है, जिसके मुकाबले में शिकायत अपनी अहमियत खोने
لگتی ہے۔ سو ناظرین کرام 4 جو پوائنٹ ہے غور و فکر کرنا، شکر گزار مراقبہ اور شکر گزاری مل کر آپ کی خوشیوں کو دو آتشہ کر دیں گی۔ آپ اپنی زندگی میں موجود مثبت چیزوں پر شکر گزار ہونا اور منفی چیزوں کے اندر بھی مثبت تلاش کرنا اس مراقبے کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ یہ آپ کی خود اعتمادی میں اضافے کا سبب بنتی ہے۔ 5واں پوائنٹ ہے چہل قدمی کیجیے۔ چہل قدمی کی عادت کے جسمانی صحت پر اثرات سے کس سے انکار ہے؟ اس چہل قدمی کے ساتھ شکر گزاری کی عادت جوڑیے، جسے ماہرین نفسیات سیرنگ واک کا نام دیتے ہیں۔ چہل قدمی کرتے ہوئے شعوری طور پر ان چیزوں پر توجہ مرکوز کیجیے جنہیں عموماً آپ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ وہ آپ کے جسم کو حرارت کا احساس دلاتا ہے، سورج ہو سکتا ہے یا خوشگواریت کا احساس دلاتی ہوا، کوئی کھلتا پھول یا کسی تتلی کا پھول در پھول سفر کرنا، کسی پرندے کا گیت یا کسی شناسہ کی آواز بظاہر ہے بے ضرر چیزوں پر مثبت انداز میں نظر ثانی زندگی کو دیکھنے اور پرکھنے کا انداز بدلنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ سو ناظرین کرام 6 پوائنٹ ہے ہفتے کا ایک دن شکایت سے مستثنی قرار دیجیے۔ ہفتے کا ایک مخصوص دن زندگی سے تمام شکایات کو زڑا پرے کر کے صرف اور صرف نعمتوں کو گنیے۔ یقین کیجیے آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کی زندگی میں نعمتوں کے مقابلے میں آپ کی گنتی ختم ہونے کے امکانات زیادہ ہیں۔ سو ناظرین اکرام 7 پوائنٹ ہے شکر گزاری کا اقرار کرنا۔ میں شکر گزار ہوں کہ میری زندگی میں محبت کرنے والے لوگ موجود ہیں۔ میں شکر گزار ہوں کہ میں اپنی پسند کا کھانا چکھ سکتا ہوں، کھا سکتا ہوں، پی سکتا ہوں۔ میں شکر گزار ہوں کہ ہر چیز اس چیز کے لیے جو میری زندگی میں موجود ہے۔ یہ اور اس طرح کے لاتعداد جملے آپ کو یاد دہانی کراتے ہیں کہ زندگی چند بڑے تجربات سے بہت آگے کی چیز ہے۔ سو ناظرین اکرام 8 پوائنٹ ہے تحریری شکریہ ادا کرنا۔ اپنی زندگی میں موجود لوگوں کو کسی تحفے، کسی کارڈ یا پھر خط کے ذریعے ان کی آپ کی زندگی میں موجودگی کا شکریہ ادا کرنا رشتوں کی پائیداری کے ساتھ ساتھ ذہنی سکون کا بھی باعث بنتا ہے۔ اپنے ارد گرد لوگوں کو احساس دلائیے کہ وہ آپ کے لیے کتنے اہم ہیں۔ آپ ان کی قدر کرتے ہیں، ان سے جذباتی وابستگی محسوس کرتے ہیں، ان کی اپنی زندگی میں موجودگی کو شکر کرنے کی وجہ سمجھتے ہیں۔ سو ناظرین کرام 9 جو پوائنٹ ہے مدد کے لیے ہاتھ بڑھائیے، اپنے ارد گرد نظر دہرائیے۔ آپ کو بہت سی اداس روحیں مسیحائی کی منتظر دکھائی دیں گی، ان کی مدد کرنے کے لیے خود کو آمادہ کیجیے۔ اپنی تکلیف سے صرف نظر کر کے کسی دوسرے کی جانب مدد کا ہاتھ بڑھانا اس بات کا اظہار ہے کہ آپ اپنی تکلیف کے مقابلے میں دوسروں کا درد زیادہ محسوس کرتے ہیں۔ فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ دوسروں کی مدد پر آمادگی آپ کے اندر شکر گزاری کا جذبہ بیدار کرتی ہے۔ دوسروں کی مشکلات اور پریشانیوں کو جان کر اپنی تکلیف بھی چھوٹی محسوس ہوتی ہے اور اس سے منسلک منفی اثرات بھی زائل ہوتے محسوس ہوتے ہیں، اور یہی انسانیت کی معراج ہے۔ سو ناظرین اکرام لاسٹ پوائنٹ ہے رات کو سونے سے پہلے شکر گزاری کا ادا کرنا مت بھولیے۔ دن بھر کی تھکن سمیٹ کر بستر پر لیٹنا اور ایک پرسکون نیند کی خواہش انسانی فطرت کا حصہ ہے۔ بستر پر لیٹنے اور سونے کے درمیانی وقفے کو کارآمد بنائیے۔ صبح کی پہلی سوچ کی مانند رات کی آخری سوچ کا چہرہ بھی تبدیل کیجیے۔ سونے کے مسنون اعمال کے ساتھ ساتھ دن بھر کے معاملات پر نظر ثانی اور ان کا مثبت نقطۂ نظر سے جائزہ لینا بہت سی مثبت تبدیلیوں کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ ایک مکمل دن کے معمولات کا مکمل طور پر جائزہ لیتے ہوئے شعوری طور پر ان واقعات پر توجہ دیجیے جو شکر گزاری کا موجب بن سکتے ہیں۔ وہ کسی درینہ دوست کا غیر متوقع میسج یا کال، کسی مہمان کی پرمسرت صحبت، کسی بچے کی معصوم ہنسی، کسی پیارے کے مسکراہٹ، کسی جانب سے موصول ہونے کا شکریہ یا کوئی تعریفی جملہ، اس طرح کی کئی دوسری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ آپ کے پاس ایک آرام دہ بستر کی دستیابی، کمرے میں موسم کی سختی نرمی کے مطابق اے سی، پنکھا، ہیٹر یا محض چھت کی موجودگی کی ہی ایسی نعمتیں جن سے بہت سے لوگ محروم ہیں۔ بنا دعاؤں کے نیند آنا، بنا کسی شدید تکلیف کے دن بھر گزارنا، غیر شکر گزاری کی اتنی وجوہات ہیں کہ آپ سوچنے بیٹھنے تو دنگ رہ جائیں گے۔ دن بھر کے معاملات کا جائزہ اور ان سے متعلق شکر گزاری کا اظہار ثابت نہ نفسیاتی دباؤ میں نمایاں کمی کا باعث بنتا ہے۔ نتیجتاً نیند بہتر اور پرسکون ہوتی ہے۔ زندگی
ज़िंदगी के मामलात और आदात में ये छोटी छोटी तब्दीलियाँ आपकी शख्सियत को संवारने और निखारने में अहम किरदार अदा करती हैं। आप शुक्रगुजारी को एक मौका तो दीजिए, इसके असरात मुझसे बढ़कर आप बता पाएंगे। तो आइए शुक्रगुजारी की आदत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं। इस सफ़र में ऐसा वक्त भी आएगा, ये आदत सांस लेने जैसी ज़रूरत बन जाएगी और ज़िंदगी मुश्किलात और परेशानियों के बाद मुस्कुराएगी इंशाअल्लाह। सो नाज़रीन इकराम, इसी के साथ आपके मेज़बान मोहम्मद अदील को इजाज़त दीजिए। सो थैंक यू फॉर वाचिंग, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।